आगे चलो। नेक्स्ट खबर हसन साहब, 77.4 अरब का नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल बनाने के लिए कानून मंजूरी की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। पंजाब काबीना ने नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कैंसर ट्रीटमेंट एंड रिसर्च एक्ट 2024 की मंजूरी दे दी। बोर्ड ऑफ गवर्नर बनेगा, पैटर्न इन चीफ वजीर आला होगा। क्या कहेंगे? वो कहने मामा धियां दे दरमियान मामला चल रहा है, पैटर्न इन चीफ ये कल नहीं तो कहानी खत्म। वो दरसी किताबां जेड़े अपने किसी को बड़े होंगे वो भी निकल जाएंगे, नाम भी चेंज हो जाएगा। बल्कि मैं तो कहता हूं हर चीज जो इनके नाम पे तब्दील करो। ये कोई नेल्सन मंडेले हैं, रूटीन में आए चले गए, अपना माल छाल ये वो फिट फुट का होके प्रोटोकॉल लेके चले गए, खत्म हो गई बात। या तो पता लगे ना कि 77.4 आप कह रहे हो कि इसमें 70 अरब नवाज शरीफ साहब ने काम को गिफ्ट किया है या वापस किया है, जो भी कह लो। इन्ना वाले माल बिन्नियात, ये जो दरसी किताबों में अब अपने बारे में पढ़ाई जाए, ये क्या है? कोई करे तो सुभान अल्लाह, तुम ना रहो तो लोग करें। मदर टेरेसा को याद करते हैं, उसका प्यो को चीफ मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर से, उनका नाम एहतराम से लेते हैं लोग। आज भी याद है, ईदी साहब कब के चले गए, उनका लोग हवाला देते हैं, इज बिकम अ सिंबल। डॉक्टर अमजद साहब जिंदा है, हमारा दोस्त है, सुभान अल्लाह। काम बोलते हैं उसके, उनका वे निसाब च बाड़ो मैनू क्यों? ये इनमें से कख नहीं रहना, ये कर लें। अगर मैं बाकी रह गया तो मैं कैंपेन चलाऊंगा। अगली हुकूमत इनकी तो नहीं होनी ना, नॉर्मल न्यूट्रल बंदे आएंगे, वो बंद करो। या तो आपने अपनी जेब से कुछ तोप चलाई है, या आपने भीख मांगी है दर दर कैंसर हॉस्पिटल बनाने के लिए, कुछ भी नहीं। ओ अवाम के जूते अवाम का सर, 77 अरब बच्चों फिर की है भाई, क्यों? वजह और तुम्हारे तो इन कामों से करोड़ों गुना बेहतर गोरा तुम्हें दे गया। जब मेयो हॉस्पिटल दिया उन्होंने, उस वक्त लाहौर की आबादी कितनी थी? जिन्होंने कुछ किया होता है उनको इस तरह के काम करने की जरूरत नहीं, दुनिया भूलती भी। ठीक है हसन साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी ने जोर देकर कहा है कि 26वीं आईनी तरमीम पार्लियामेंट ही खत्म कर सकती है, कोई इदारा खत्म करेगा तो हम मानेंगे, ना कोई और। भाई बिलावल को तो खैर पता नहीं होगा, इसके जो नाना थे जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद, उन्होंने भी एक दफ़ा मशरकी पाकिस्तान वालों की नहीं मानी थी, बल्कि ये धमकी दी थी कि जो ढाका जाएगा उसकी टांगें तोड़ दी जाएंगी। नतीजे में जोग्राफिया की टांगें टूट गईं। अच्छा, इधर तुम इधर हम। ये भुट्टो साहब ने ये जुमला बोला नहीं था, ये अब्बास अतर साहब थे उस वक्त आज़ाद के एडिटर, रोजनामा आज़ाद के, ब्रिलियंट आदमी थे। उन्होंने मफहूम को ये रंग दिया, ये जुमला भुट्टो साहब ने नहीं बोला। लेट मी एक्सप्लेन इट। ये आमतौर पे उनसे मंसूब किया जाता है, जो गलत है। लेकिन इन्होंने कहा था ना कि जो ढाका जाएगा उसकी टांगें तोड़ दी जाएंगी, उसका मफहूम उन्होंने बयान इस सुर्खी के साथ किया था। सो आपका और आपकी बरादरी का बिलावल साहब, तो असूलन तो ये है कि सियासतदान का काम है रास्ता निकालना। आप रास्ता निकालें, ज़िद्दें ना पालें, रास्ते ना रोकें, और कोई कंसेंसस के साथ। लेकिन ये खैर मैं बकवास ही कर रहा हूँ, ये इस मुल्क के नसीब में नहीं है। पाकिस्तान में अफ़हाम व तफ़हीम के साथ पहली, दूसरी, तीसरी वफादारी वतन के साथ, अपने साथ नहीं, अपनी अना के साथ नहीं, अपनी हवस इक़्तिदार के साथ नहीं। अगर वतन के साथ हो तो बंदा कहता है ठीक है यार, खैर है। लेकिन यहाँ चूँकि अनाओं का खेल है, बौने हैं, बालिश्तियाँ हैं जो जिन्नात बने नज़र आते हैं, और उसके बाद इनका नामो निशान दिखाई नहीं देता। चलें, मैंने कल जो एक बात की थी ना, वो बड़े दर्द दिल के साथ की थी। लेकिन इस मुल्क में इनकी खोपड़ियाँ हैं, अंदर भेजे नहीं हैं कि सबको एक पेज पे इस मुल्क में क्या बिकता रहा और क्या बिक रहा है, सेम पेज। तो कोई हया करो। सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी और एस्टैब्लिशमेंट के एक पेज होने से क्या तोप चल जाएगी? ये 24-25 करोड़ जो भेड़ बकरियां पाली हुई हैं, इनका कोई रोल नहीं।
عدلیہ ہے, مقننہ ہے, دوسرے ادارے ہیں, انتظامیہ ہے, جب تک یہ کوآرڈینیٹ نہیں کریں گے, میں نے کل بھی مثال دی تھی کہ یہ ہاتھ مکے کی شکل اختیار کر جائے اور ہوتا ہے, نوالا توڑتے وقت بھی انگلیاں اکٹھی ہوتی ہیں, لیکن نہیں, یہاں سیم پیج کیا ہے, 25 کروڑ بندہ ادھر جا رہا ہے, تم ادھر جا رہے ہو, کرتے رہو سیم پیج. حسن صاحب, تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ محمود خان اچکزئی نے نواز شریف سے قومی حکومت بنانے کا مطالبہ کر دیا ہے. کیا نواز شریف اس پوزیشن میں ہے کہ وہ قومی حکومت بنائیں؟ یار وہ کیا کہتے ہیں, تیرا لٹیا شہر پمبورنی سسیے بے خبرے, تیرا لٹیا شہر لاہور میں سسیا بے خبر. اب اچکزئی صاحب نے بات تو ٹھیک کی ہے, لیکن نواز شریف صاحب تو کسی پوزیشن میں ہے ہی نہیں. مطالبہ ٹھیک ہے ان کا, لیکن وہ کر کس سے رہے ہیں, مجھے سمجھا دو نا. ایک بندہ جو فارغ البال ہے بالکل ہر معنی میں, تو کچھ بھی نہیں. اب جو سٹینڈنگ ہے, یہ پتہ نہیں خود کو دھوکہ دیتے ہیں, مانتے نہیں ہیں, سمجھتے نہیں ہیں, یا ان کا خیال ہے کوئی چمتکار ہو جائے گا, کوئی معجزہ ہو جائے گا, مجھے نہیں پتا. لیکن حیران دیکھو, بیویوں کے بارے میں انگریزوں کا ہے ایک محاورہ کہ the wife is always the last one to know about her husband's affair. بیوی بیچاری وہ آخری ہوتی ہے ہستی, پورے شہر کو پتا ہوتا ہے جو فلاں کا فلاں کے ساتھ کوئی سکینڈل ہے یا رومانس چل رہا ہے یا افیئر چل رہا ہے, یہ وہ بیوی بیچاری کو آخر پہ پتہ لگتا ہے. یا تو پھر یہ کیس ہے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے ان کے ساتھ ہو کیا گیا, ممکن ہے, لیکن وقت دور نہیں ہے. اگلی خبر, سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ نے زیادتی کے مجرم کو کم سے کم 25 سال قید اور کم سے کم 10 لاکھ روپے جرمانے کی سزا کی منظوری دے دی ہے. بات ہے یہاں کی سزاؤں میں بھی وہ نہیں اثر نہیں ہوتا, چونکہ وہ پتہ نہیں اس کے پیچھے کوئی نیت ہی نہیں ہوتی. جتنی چاہو سزاؤں کا اعلان کر دو, اس معاشرے کا علاج ممکن نہیں. عدالتی نظام بارے جانتے ہو, کئی بار کہہ چکا ہوں, مجھے بھولتا ہی نہیں وہ واقعہ. 3 سال ہو گئے پتہ نہیں, سپریم کورٹ کے جج تھے, وہ رو پڑے آنسوؤں کے ساتھ, پوتا کھڑا, اس کی داڑھی سفید تھی, اس کے دادا نے کہیں کو شروع کیا تھا. یہاں نہیں ہونا یہ کام, یہاں یہ جو ہے نا جنسی زیادتی وغیرہ, یہ دیکھو بات سنو, یہ بہت بھیانک چیز ہے. اس بچی کی, لڑکی کی, خاتون کی نہیں, پورے خاندان کی نفسیات پر بات ہو جاتی ہے, یہ یاد رکھیں. بالکل ٹھیک. اور یہ کام ایک شیر کا بچہ ہے پنجاب کی تاریخ میں جس نے کیا, پوچھو کون, مہاراجہ رنجیت سنگھ. وہ گجرانوالی اور ساری بیلٹ میں یہ وارداتیں عام ہونے لگیں. اس نے ایک فرینچ جنرل, میں نام بھول گیا ہوں, کتابوں میں پڑھا, ظاہر ہے میں اینو کیڑا کتا آ رہی ہے, اس نے اس کے ذمہ لگایا. اس نے کہا کہ مہاراجہ بیچ میں میرے بولنا نہیں, جنسی زیادتی والا کام دور دور تک ختم ہو جائے گا. اس نے ایسے مجرموں کو ایسی سزا دی جو میں ٹی وی پہ بتا نہیں سکتا. بدقسمتی ہے. اور کئی سال ایک واقعہ پیش نہیں آیا. پیپل were hanged. ہاں یہ میں نہیں بتا سکتا, یہ کتابوں میں زیادتی کا مجرم ایک نہیں کئی نسلوں کا مجرم ہوتا ہے. یہ موت تک ہانٹ کرتا ہے. یہ حادثہ کو معمولی نہیں ہوتا, تو خاندان کی نفسیات برباد ہو جاتی ہے, ان کی ہر شے الٹ پلٹ ہو جاتی ہے. یہ بھیڑیوں سے بدتر ہے, اور یہ کام جانور بھی نہیں کرتا. یہ پتہ نہیں اینیمل ورلڈ یا اس طرح کا چلتا ہے, اس میں بڑی بڑی دلچسپ معلومات ہوتی ہیں. اس طرح کے پروگرام دیکھا کرو آپ. نہ یہاں میں چند دن پہلے 3-4 دن میں حیران رہ گیا. 70s میں ایک لاوارث عورت جس کو اہل محلہ پالتے تھے, یہ 2-3 دن پہلے کی بات, اس کے ساتھ جاتی بوڑھی عورت, اور اس کو مار دیا گیا. اس کا کوئی نہیں تھا قرۂ ارض پہ, محلے والے اس کو پالتے تھے, بزرگ خاتون کو.
تو وی ہیو ٹرنڈ انٹو اللہ معاف کرے اینیملس.